बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बातें मन की सीजन 3 के थर्ड एपिसोड के साथ आप सबको मोहसिन शेर का वेरी वार्म वेलकम। आज का प्रोग्राम उन सब लोगों के लिए जिनको पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है वो तारीख दिखाई दे रहा है। अगर आप लोग, वो स्पेशली वो लोग जिनको तारीख दिखाई दे रहा है, मैं ये कहता हूँ कि जिस मुल्क में हमाद हसीब राव जैसे लोग हैं, ट्रस्ट मी, वहाँ उस मुल्क को कभी भी कोई भी ना कोई तारीख कर सकता है, ना ही कोई पीछे धकेल सकता है। हमाद हसीब राव CEO हैं, फाउंडर हैं ज़फ़ार टेक्सटाइल के और एजुकेशन फॉर स्किल डेवलपमेंट एसोसिएशन के। ये अच्छे प्रोफेशनल भी हैं और अच्छे इंसान भी हैं। मैंने तो पहली मुलाकात में पता चला लिया था, लेकिन आप लोगों को इनसे मिलवाने का और भी बहुत सा पर्पज़ है और ये आपने उनमें से खुद ही निकालना है आज के प्रोग्राम में से। चलते हैं, मिलते हैं हमाद हसीब राव साहब से और जानते हैं उनसे, करते हैं बातें मन की। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू सर। पहली मुलाकात थी आपके साथ, यकीन करें मुझे पूरे वापसी पे आते हुए वो पूरा रास्ता ही गूज बम्स आते रहे कि इतने पावरफुल बंदे से मैं मिल के आ रहा हूँ। पावरफुल इन शेप ऑफ योर विजन। इतनी यंग एज में विजन कैसे डेवलप हुआ आपका? मेरा ख्याल है कि आपके जो ख्यालात डेवलप होते हैं उसमें दो चीज़ों का बड़ा हिस्सा है। एक आपके अपने एक्सपीरियंसेस और दूसरा आपकी रीडिंग। तो रीडिंग का बहुत किरदार होता है। आपके एक्सपीरियंसेस से जो आप रिजल्ट्स कंक्लूड करते हैं उसमें बड़ा किरदार होता है। तो ये दो चीज़ें हैं जो मिलकर आपको आगे की राह दिखाती हैं, अपने बारे में भी और अपने इर्द गिर्द अपनी सोसाइटी के बारे में। ठीक है। अच्छा, वैसे आपस की बात है, आज तो मेरे साथ बातें मन की करने के लिए आप आए हैं। आम रूटीन में बातें मन की किसके साथ करते हैं? आम रूटीन में सबसे ज़्यादा तो बातें अपने साथ होती हैं। वाह। और उसके बाद दूसरे नंबर पर मेरी सिस्टर है छोटी, वो उसके साथ लाहौर में होती हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं। उनके साथ बहुत गपशप होती है। मेरी अपनी मिसेज हैं, उनके साथ तो तकरीबन हर चीज़ शेयर होती है। ठीक। और दोस्तों में एक दो दोस्त ऐसे हैं जिनसे अपने इंटरेस्ट की चीज़ें। चले, माशाल्लाह। आई एम वेरी हैप्पी टू नो कि आपके पास एक ऐसा डोमेन है जहाँ पे आप अपना अंदर निकाल के रख सकते हैं भाई। हमाद हसीब राव कैसा इंसान है? ये चीज़ तो मेरे ख्याल में जो आसपास के लोग हैं उनसे राय ली जाने की है। हर बंदे का अपने बारे में तो जो इमेज है वो बड़ा डिस्ट्रैक्टेड सा इमेज होता है। वो कभी अपने आप को ओवर एस्टिमेट कर रहा होता है, कभी अंडर एस्टिमेट कर रहा होता है। दोनों चीज़ों से ही परहेज लाजमी होता है, तो इसलिए बेहतर है कि ये अच्छा, लाइक बचपन में आप ऐसे डिसेंट बच्चा होते थे या शरारती बच्चा होते थे? मेरा ख्याल है कि बचपन मेरा ना वो निस्बतन शाई और निस्बतन सीरियस, ठीक है, वो गुजरा, ठीक है। और अगर कुछ शरारतें जिन्हें आप कहेंगे वो गुजरी हैं तो वो कॉलेज एज में वो गुजरी हैं। और उसके बाद जब प्रोफेशनल लाइफ में आए हैं तो दोबारा से ये। अच्छा, वैसे क्योंकि हमारी ये सेकंड मीटिंग है, पहली मुलाकात बहुत कमाल की रही, फिर हमारा फ़ोन पे भी रब्ता रहा। एक चीज़ मैंने नोट की, आपके ओवरऑल आपकी चेहरे पे हमेशा थोड़ी सीरियसनेस रहती है। ज़माने की धूप पड़ रही है या अंदर का गम है, क्या चल रहा है अंदर? मैंने कुछ अर्सा पहले फेसबुक पर पोस्ट भी की थी अपनी कि आई एम ट्राइंग टू अवॉइड दीज सीरियस जेस्चर्स। तो ये लर्न करने का हिस्सा है। मुस्कुराते चेहरे दुनिया की खूबसूरती है। ऐसे ही है। तो मुस्कुराहट चेहरे पर वो हर वक्त रहनी चाहिए। सिर्फ चेहरे पर ही नहीं, लहजे में भी मुस्कुराहट होनी चाहिए। ये चीज़ लर्न करने की कोशिश कर रहे हैं और हकीकत में आपने अभी कह दिया, तो ये बड़ी कमी है और ये इंशाल्लाह लर्निंग के साथ आहिस्ता पूरी होगी। नहीं, ओवरऑल यू लुक ऑसम, लाइक ओके। बचपन याद आता है? बचपन क्यों याद नहीं आएगा? बचपन की अपनी अहमियत है, ज़िंदगी की हर स्टेज की अपनी अहमियत है। हर स्टेज की एंजॉयमेंट अपनी है। हम हर स्टेज में अपनी पिछली स्टेज को याद करते हैं, वो याद करना चाहिए, लेकिन हमें जो मौजूदा स्टेज होती है उसको भी एंजॉय करना चाहिए।
ہر سٹیج کی انجوائمنٹ علیحدہ ہے. بچپن کی اپنی انجوائمنٹ رہی ہے, ہر کسی کی ہوتی ہے, میری بھی تھی. اچھا, کس ٹائپ کے, آپ کی کس ماحول میں پرورش ہوئی؟ کیونکہ گروتھ جو ہے نا وہ بڑی میٹر کرتی ہے, بلکہ سائنس بھی کہتی ہے کہ جو بچے نے, میں بلکہ کل سن رہا تھا کہ حضرت علی کا کال, وہ ایک صاحب بول رہے تھے کہ جس نے 4 سال تک اپنے بچے کی پرورش کرنی ہے وہ ایسے ہی ہے کہ پتھر پہ اس نے لکیر مار دی, اور جس نے بڑے ہو کے کسی کو سمجھایا تو اس نے ایسے کیا کہ پتھر پہ پانی گرا دیا. تو وہ جو بچپن میں پتھر پہ لکیر آپ کی ایک پرسنالٹی پہ پڑی, وہ کس ماحول میں پڑی؟ دو چیزوں کا اثر میرا خیال ہے سب سے زیادہ ہے. ایک تو میرے اپنے والد صاحب نے جس طرح سے ہمیں تربیت دی, یا جو ماحول ہمیں پرووائڈ کیا, جس میں گھر میں بکس کا کردار تھا اور کچھ ایکٹیویٹیز میں ان کی خواہش ہوتی تھی کہ ہم وہ شرکت رکھیں, ٹھیک ہے, ان کا کردار رہا. اور دوسرے نمبر پر میرا خیال ہے کہ ہمارے اسکول کے پرنسپل جو تھے, وہ ان کا بڑا کردار رہا. اگرچہ ان کا مجھ سے کوئی ڈائریکٹ انٹریکشن نہیں تھا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اسکول میں جو ہیڈ ہوتا ہے, پرنسپل ہیں, ہیڈ ماسٹر ہیں, ان کا وہ ماڈل ہوتا ہے. جہاں کلاس ٹیچر کا کردار ہوتا ہے, وہاں پرنسپل کا کردار بہت زیادہ ہوتا ہے. ایسے ہمارے جو پرنسپل تھے وہ بڑے لرنڈ آدمی تھے. وہ روزانہ اسمبلی میں, مجھے یاد ہے ابھی بھی, کہ انہیں بانگ درا, ضرب کلیم, بال جبریل سب زبانی یاد تھی. ہمارے لیے یہی بڑی انسپائرنگ چیز تھی کو پڑھتے. ہاں جی, اور وہ روزانہ اسمبلی میں اسپیچ کرتے تھے, اور پہلے ایک قاری صاحب مجھے یاد ہے کہ تلاوت کرتے تھے, اس کے بعد پرنسپل صاحب اس تلاوت کا ترجمہ بیان کرتے تھے خود, کیونکہ انہیں ترجمہ یاد تھا, اور اس ترجمے کو وہ جو الیبوریٹ کرتے تھے وہ اقبال کے اشعار کے ذریعے کرتے تھے. آئی کین امیجن کہ جس ماحول میں آپ کی پرورش ہوئی ہے, وہ بڑی انسپائرنگ چیز تھی. اور ان سے میرے ساتھ جتنے کلاس فیلوز تھے وہ بھی شدید متاثر تھے, میں تو بڑا شدید متاثر تھا. ان کی وجہ سے, ان کو دیکھ کر میں گھر میں بال جبریل, ضرب کلیم, بانگ درا, ارمغان حجاز یہ لے کر آئے, پڑھیں. اس وقت میں اس لیے سوچتا ہوں کہ ان کا کردار یا کسی بھی پرنسپل کا کردار ایک اسٹوڈنٹ اور بچے کی زندگی میں بہت زیادہ ہوتا ہے. پھر انہوں نے اسکول میں جس طرح کی ایکٹیویٹیز انہوں نے کچھ شروع کی, اور کچھ کے متعلق ان کا ویژن تھا, تو ہمیں یہ سوچ کے ہمارے لیے بھی معلومات میں اضافہ تھا کہ ایسی چیزیں ہو سکتی ہیں اور ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, یہ دو چیزیں نہیں جو ان کا بڑا. اچھا, آپ کی پرسنالٹی آہستہ آہستہ شیپ ہوتی رہی. اس دور میں نا, بچپن میں ایک بچہ خواب بھی دیکھ رہا ہوتا ہے. آپ کا فینٹیسی ورلڈ کیا تھا بچپن میں؟ بچپن میں اب مجھے یاد نہیں پڑتا کہ میں کس چیز سے امپریس ہوا تھا, لیکن بچپن سے ذہن میں, حالانکہ ہماری فیملی میں بزنسز کی مثال موجود نہیں تھی, ورنہ اپنے آس پاس سے آپ انسپائر ہو رہے ہوتے ہیں اور اپنے ماڈل تشکیل دے رہے ہوتے ہیں, لیکن شروع سے ذہن میں نا بزنس کرنے کا خیال وہ موجود تھا. اگرچہ اس وقت نا کچھ کلیئر نہیں تھا کہ کیسے کرنا ہے, کیا کرنا ہے, کیا ہوتا کیا ہے. ورڈ انسپائرنگ لگ رہا ہوتا ہے. لیکن اس میں یہاں میں ایک بات کہوں گا کہ جو ایم ہوتا ہے وہ ایک لائف چیز ہوتا ہے. وہ ہم چھوٹے بچے سے پوچھتے ہیں کہ آپ کیا بننا چاہتے ہیں, اور وہ بچہ کہتا ہے میں یہ بننا چاہتا ہوں. ہم اس کے اوپر ذمہ داری ایک لاد دیتے ہیں کہ اس نے یہ بننا ہے, اور وہ بھی اپنے ساتھ پوری عمر کافی اکثر اوقات اپنے اوپر ذمہ داری لے لیتا ہے کہ میں نے یہ بننا ہے. ایم ایک لائف چیز ہے. ایم ڈیولپ ہوتا ہے آپ کے انوائرمنٹ سے, آپ جن چیزوں سے امپریس ہوتے ہیں ان سے ڈیولپ ہوتا ہے. جیسے جیسے آپ کی عمر بڑھے گی, آپ کا ایکسپیرینس بڑھے گا, آپ کا ایکسپوجر بڑھے گا, تو آپ کے ایم کو بھی لائف چیز کی طرح بڑھتے رہنا چاہیے, گرو کرتے رہنا چاہیے. تو وقت کے ساتھ ساتھ میرے بھی خیالات جو ہے نا وہ مزید بہتر, پالش, موڈیفائی ہوتے گئے. ابھی یقین کریں, ابھی تو مزہ آنا سٹارٹ ہوا ہے اور شیزان کی بوتل کی طرح پہلی بریک آ گئی ہے. ناظرین, امید ہے آپ کو بھی ایسے ہی مزہ آ رہا ہوگا جیسے مجھے باتیں کرنے میں مزہ آ رہا ہے. تو ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन जी, हमारे साथ मौजूद हैं हमाद असीम राव साहब और दोबारा उनसे करते हैं बातें मन की। जी हमाद साहब, आपका जो पैदाइश है वो एक ज़मींदार सेटअप में हुई और वहाँ से आपने शिफ्ट मारी एंटरप्रेन्योरियल सेटअप में। प्रेशर तो फेस करना पड़ा होगा आपको। प्रेशर इन द सेंस कि आपको कोई भी काम करने के लिए आपको बेसिक स्किल्स चाहिए होते हैं, लर्निंग चाहिए होती है जो आपके एजुकेशन से आती है, जो आपके इर्द गिर्द के माहौल से आती है, जो आपके मॉडल से आती है। वो इस सेंस में मैं ये समझता हूँ कि वो प्रेशर फेस करना पड़ा। ये तो सर हो गया ना आपका इंडिविजुअल। जो एक होता है फैमिली की तरफ से भी प्रेशर आ रहा होता है कि मतलब अक्सर ये होता है कि जो बाप दादा करते आ रहे हैं उससे हट के बच्चा सोच ले तो वो ऐसा ही होता है कि बस उसने अपना सर दे दिया हो किसी मुश्किल में। मेरे वालिद साहब लैंडलॉर्ड थे और साथ वकालत करते थे। ठीक है। तो उनका अपना ख्याल यही था कि अगर तरक्की करनी है तो वो ज़मीनों में तरक्की नहीं हो सकती, हमें लर्नर्ड बंदे थे जी, हमें खुद कुछ करना पड़ेगा। और उसके लिए उन्होंने बिजनेस को सपोर्ट किया। उन्होंने इसमें कोई प्रेशर मुझे फेस नहीं करना पड़ा। जब उनकी पूरी विलिंगनेस के साथ जो है वो बिजनेस स्टार्ट किया। एंटरप्रेन्योर हो और फेलियर का सामना ना किया हो ये तो हो ही नहीं सकता। ये नहीं हो सकता। ये नहीं कितनी बार किया फेलियर्स। मेरा ख्याल है कि हमें जहां हम लोगों को मोटिवेट करने के लिए उन्हें सक्सेसेस बताते हैं ना, उन्हें सक्सेसेस के साथ साथ उतने ही फेलियर्स के मुतालिक ज़रूर बताना चाहिए। ऐसे ही है। क्योंकि बिजनेसेस नाकाम होने की वजह वो फेलियर्स होते हैं, स्मॉल फेलियर्स। वो बिग फेलियर्स नहीं होते, वो बिजनेस बिठाने के लिए काफ़ी नहीं होते जी। लेकिन उन फेलियर से डिसअपॉइंट हो जाना वो हमारे लिए वो एक एंडिंग पॉइंट साबित होता है। तो उन फेलियर से हमने कैसे निकलना है ये हम तब कर सकते हैं कि अगर हमने सुन रखा हो, हमने देख रखा हो कि लोग फेल होते हैं और उस फेल होके निकलते हैं। तो फेलियर्स काफ़ी रहे। और आपने शेयर किया था मेरे साथ पहली मुलाकात में तो 2000 में यू स्टार्टेड जिगर वेंचर, और जो सबसे बड़ा जो पहला फेलियर था 2010 में देखा, एक किस्म की वो कमर टूट जाने वाला फेलियर। उसके बाद खड़े कैसे हुए? मैं समझता हूँ कि अपनी मिस्टेक को मैं हमेशा कहता हूँ कि अ मिस्टेक्स वैल्यू कीप्स ग्रोइंग अंटिल इट इज़ एक्सेप्टेड एंड अनाउंस्ड। ये वही बात है जो आपके ऑफिस में भी लिखी हुई। जी जी बिल्कुल। तो वो मिस्टेक को अगर मैं देखूं कि किस वक्त से हमारा बेहतरी का सफ़र शुरू हुआ, तो जब अपनी मिस्टेक को एक्सेप्ट करके और उसके लिहाज से अपनी पॉलिसी को तब्दील किया, पॉलिसी को या अपने बिजनेस को तब्दील किया, तो फिर ये सफ़र जो है बेहतरी का सफ़र वो स्टार्ट हुआ। ये तो सर वैसे वही बात है कि अगर कोई गलती हमारे अंदर वैल्यू ऐड करती है सर, ये तो अल्लाह की रहमत है हम पे कि उसने हमें सीधे रास्ते पे लगा दी है। और इसमें यह है कि हम लोग जब कोई गलती होती है, फेलियर होता है, तो हम वो लाइन छोड़कर और दूसरी तरफ चल जाते हैं। वो वक्त होता है आपका वहाँ रहने का। You need to make the decision to stay on the ground. Stay on the ground. वो वक्त आपने जहाँ से लर्न किया है वही जगह आपको पे बैक करेगी। हमसे शायद अक्सर औकात ये गलती होती है कि अगर हमें यहाँ नुकसान हुआ है या हमें यहाँ हमारी प्लानिंग फेल हो रही है तो हम अपनी लाइन चेंज कर लेते हैं, दूसरी लाइन में जाएंगे, वहाँ पर हमें उतना ही टाइम लर्निंग में लगेगा, उतने ही फेलियर से दोबारा वास्ता पड़ेगा। तो उस लाइन में रहना और उसी लाइन में अपनी प्लानिंग को बेहतर करके आगे चलना, ये शायद। अच्छा, एक चीज़ मैंने आप में देखी, भाई आप पैसा कमाते, अपना सुकून से रहते, ये लोगों को स्किल डेवलप करने का क्या आप में वो एक शौक सवार हुआ कि लोगों को क्यों आप सक्सेसफुल बनाना चाह रहे हैं? ये महसूस किया अपने बिजनेस के दौरान भी, और उसके अलावा कुछ एक्टिविटीज़ शुरू से बचपन से रहती थी, उसमें जब इंटरेक्शन हुआ और ख़ास तौर पे यूथ के साथ जब इंटरेक्शन हुआ तो उसमें ये महसूस किया कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में, और पाकिस्तान से हटकर मैं बात करूँगा साउथ पंजाब की, इस इलाके में पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। और पोटेंशियल इस इलाके में भी है और इसकी पॉपुलेशन में बहुत पोटेंशियल है, इसकी यूथ में बड़ा पोटेंशियल है। ऐसे पोटेंशियल को आपने उसे यूज़ कैसे करना है। आप पोटेंशियल खुद ब खुद तो कुछ नहीं देता, ऐसे ही है। उसके लिए आपको कुछ चीज़ें, अपने आप को कुछ स्किल्स पॉलिश करने पड़ते हैं, कुछ स्किल्स डेवलप करने पड़ते हैं। और आज का दौर ऐसा दौर है कि आपको स्किल्स डेवलप करने के लिए कोई हज़ारों मील का फासला तय करना ज़रूरी नहीं है। ऐसे ही
آج کے دور میں آپ کو بہت سی چیزیں یہیں پر میسر آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے. تو اس سوچ کے ساتھ یہ کچھ جو اسکلز ڈیولپمنٹ اور ایجوکیشن کا کام تھا وہ سٹارٹ کیا, اور وہ بجائے خود میرے لیے بڑا انرجائزنگ ہے. اچھا سر, آج کا یہ جو اسپیشلی فیز چل رہا ہے, اسپیشلی آفٹر کووڈ, تو اس میں ایک جو انٹرپرینیورشپ والا جو ہے, ہر بچہ انٹرپرینور بننا چاہتا ہے. آپ کی بھی بہت سے اسٹوڈنٹ سے ملاقات ہوتی ہے, آپ کو وہ چام دکھتا ہے ہمارے بچے نکل جائیں گے. یہ اسپیشلی کویسچن ان لوگوں کے لیے جن کو ہمارے ملک کا جو وہ ہے مستقبل ہے وہ تاریخ نظر آتا ہے. دیکھیں, بچوں میں جتنی انرجی موجود ہے, جتنی موٹیویشن موجود ہے, یہ بیسک چیز ہیں جو جب کوئی ینگ ملتا ہے تو میں اسے کہتا ہوں کہ آپ کو پتہ ہے آپ کے پاس سب سے زیادہ اس وقت پوٹینشیل, آپ کے سب سے زیادہ کیا چیز ہے آپ کے پاس انرجی ہے, آپ کے پاس پوٹینشیل ہے, موٹیویشن ہے. موٹیویشن سب سے بڑی چیز ہے. جیسے جیسے عمر گزرتی ہے آپ کی موٹیویشن کم ہوتی رہتی ہے. تو اس موٹیویشن کے سہارے آپ آگے نکل سکتے ہیں, لیکن آگے نکلنے کے لیے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اسٹوڈنٹ نے, یوتھ نے خود نہیں پیدا کرنی, اسے پرووائڈ کی جانی چاہیے. وہ پرووائڈ کرنا, وہ کچھ کام گورنمنٹ کے اداروں کا ہے, کچھ ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کا کام ہے, جس میں کچھ کام ہو رہا ہے. میں اس وقت آپ کا یہ جگہ دیکھ کر بہت خوش ہوا ہوں. یہ بھی اسٹوڈنٹس کو اس طرح کے اسکلز اور اس طرح کی ایکسپوجر دینے کا ہی ایک سلسلہ ہے. تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا مستقبل میں تو ابھی بھی آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ سر اس ادارے کے ساتھ, میں نے پہلے میٹنگ میں بھی آپ کو سیم ورڈ کوٹ کیے تھے, اس ادارے کے ساتھ پچھلے 6 سال سے ہوں, اور دا اونلی ریزن وہ اس ادارے کا جو بنانے والا جو شخص ہے چودھری عاصم نذیر صاحب, ویسے ان کو پسند نہیں ہے کہ ان کا نام لیا جائے, تو ہی از دا مین. بیسیکلی اس ایک انسان کی وجہ سے میں اس ادارے کے ساتھ موجود, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ جو بندہ اس ادارے کے ساتھ اتنا سوچ رہا ہے, یقین کریں پلیٹ میں رکھ کے چیزیں مل رہی ہیں, اور جو اس سچویشن میں بھی جو فائدہ نہیں اٹھائے گا, پھر میرے خیال میں اس سے بدقسمت انسان میں نے نہیں دیکھا. سر آپ کا فورن کا بھی ایکسپیرینس ہے, کلائنٹس ہیں آپ کے ظفار ٹیکسٹائل کے بینر کے انڈر. پاکستانی انٹرپرینورز اور فورن کے انٹرپرینورز میں کیا فرق دیکھتے ہیں آپ؟ فورن انٹرپرینور یا یورپین اور یو ایس بزنسز میں مجھے جو سب سے بڑا فرق محسوس ہوتا ہے, ہم لوگ محنت زیادہ کرتے ہیں, وہ لوگ پلان زیادہ کرتے ہیں. واہ. تو وہ اپنا زیادہ وقت, اپنی زیادہ انرجیز پلاننگ پر لگاتے ہیں, پروسیس ڈیولپمنٹ پر لگاتے ہیں, اور اس کے بعد اس پروسیس کو فالو کرنے پر اپنا وقت لگاتے ہیں. ٹھیک ہے. ہم لوگ محنت زیادہ کرتے ہیں, اور زیادہ محنت مزید ریکوائرمنٹس کا باعث بنتی ہے, وہ مزید محنت ریکوائر کرتی ہے. تو یہ بیسک فرق ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ انہیں اپنے انوائرمنٹ سے وہ ماڈلز ملتے ہیں جن کو فالو کر کے بہتر بزنسز کیے جا سکتے ہیں. انہیں اپنے انوائرمنٹ سے وہ ریسورسز ملتے ہیں, انہیں اپنے انوائرمنٹ سے. انٹرپرینورشپ ایک ایکو سسٹم کا نام ہے, وہ کسی بندے کے دل میں ایک خواہش آ جانے کا نام نہیں ہے. وہ ایک پورا ایکو سسٹم ہے جس میں مختلف چیزیں شامل ہوتی ہیں, تو انہیں اس ایکو سسٹم کے تمام بنیادی جز وہاں ملتے ہیں. ہمارے ہاں کافی محنت کرنی پڑتی ہے, کافی کوشش کرنی پڑتی ہے. یقین کریں بات کر کے اور بھی مزہ آ رہا ہے, لیکن اپنی مجبوری ہے, بریک پہ بھی جانا ہے. ناظرین ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन जी। बगैर टाइम ज़ाय किए दोबारा चलते हैं हमाद वसीम राव साहब के पास और उनसे करते हैं बातें मन की। हमाद साहब, अभी आपने मोटिवेशन की बात की थी कि वो आपके पास एक मोटिवेशन होती है, हर बच्चे में आप देखते हैं और बताते भी हैं। आपके पास ऐसी कौन सी गिदड़ होंगी है जो आपको डेली जिंदा रखती है और एक्टिव और मोटिवेट करती है? अपने आप से मुकाबला। वाह। हम कल क्या थे, परसों क्या थे, अगर आज भी वो हैं तो ये बड़ी परेशानी की बात है। वो कैसे बेहतरी लाई जाए, बेहतरी लानी है, ज़रूर लानी है, तो ये चीज़ वो मोटिवेट रखती है। अच्छा सर, आई नो दैट इस फेज में जो भी बंदा आगे बढ़ रहा होता है, एवरीवन हैज अ स्टोरी। आई नो दैट यू मस्ट हैव अ स्टोरी। एक लाइफ में 360 पॉइंट आता है, आपकी जिंदगी में वो कब आया था? मेरा ख्याल है कि 360 का पॉइंट शायद उसे कह सकते हैं कि आप वो रोज़ाना भी आता है। ओके। और शायद वो कभी भी नहीं आता। वो आपकी लाइफ आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करते हुए लर्निंग आपकी बेहतर हो रही होती है और आप चल रहे होते हैं, आप नई चीज़ें एक्सप्लोर कर रहे होते हैं, उनके सहारे आप नई प्लान कर रहे होते हैं, नई तरह से बिहेव कर रहे होते हैं। और अगर दूसरी तरफ देखें तो मैं समझता हूँ कि अपनी बात करूँ कि जो प्लानिंग्स, जो बिहेवियर्स पिछले साल थे वो मेरे आज नहीं है। ठीक है। तो इसे मैं तो कहूँगा कि ये पूरा 360 का चेंज है। तो ये 360 का चेंज तो हर साल आता रहता है। अच्छा सर, हर इंसान की कोई ना कोई इंस्पिरेशन होती है, आपकी क्या इंस्पिरेशन है? इंस्पिरेशन हम मॉडल्स की सेंस में बात करें तो आप बहुत से मुख्तलिफ लोगों से, आप स्टीव जॉब्स से और तरह की मोटिवेशन लेंगे, आप नेल्सन मंडेला से और तरह की उसकी ज़िंदगी से मोटिवेशन लेंगे, आप हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप पूरी ज़िंदगी से मुतल्लिक अपना सब कुछ जो है वो उनसे उनकी तालीमात से आप वो लेते हैं। तो वो बहुत सारे हमें अपनी लाइफ में बहुत सारे मॉडल्स, बहुत सारे इंस्पायरिंग मॉडल्स जो हैं वो रखने चाहिए, जिनसे आप मुख्तलिफ़ किस्म की इंस्पिरेशन लेते रहें, बिज़नेस के बारे में, पर्सनल लाइफ के बारे में, अपने बारे में। अच्छा सर, ऐसी क्या चीज़ है जो आपको अल्लाह से ज़्यादा करीब करती है? अपने बारे में कहूँ तो अपनी कोशिश और अपनी एबिलिटी से ज़्यादा मिलना मुझे तो खुदा से ये करीब करता है, शुक्रगुजार करता है। उससे खौफ का एहसास भी दिल में होता है कि खुदा जो है वो हमारी मेहनत से, हमारी एबिलिटी से ज़्यादा हमें दे रहा है। तो ये चीज़ खुदा से करीब करने के बाद मुझे सर ये वासिफ अली वासिफ साहब की बात याद आ गई कि उनके बकौल कि सम टाइम अगर आपकी एफर्ट आपको लगे कि आपकी एफर्ट कम है और आपको मिल बहुत ज़्यादा रहा है तो ये रिस्क करीम होता है। तो इसमें अल्लाह की करामत छाप। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो मेरे ख्याल में अल्लाह का करम आप पे है। अच्छा सर, अब यहाँ पे ज़िंदगी के इस पॉइंट पे खड़े हैं, आर यू सेटिस्फाइड या पीछे मुड़ के देखते हैं? बिल्कुल, मैं मुकम्मल सेटिस्फाइड हूँ अब तक जहाँ पहुँचे हैं। इससे अगले के बारे में शकूक हो सकते हैं दिल में, लेकिन अब तक की जो ज़िंदगी है उसमें सेटिस्फाइड हैं। इंशाल्लाह आगे भी आपका ऐसे ही मैदान मारते रहेंगे। क्या सीखा सर अब तक ज़िंदगी में, क्या सिखाया उसने? ज़िंदगी ने सिखाया तो बहुत कुछ है, इसमें कई चीज़ें ज़्यादा अहम हैं। एक चीज़ जो सबसे अहम मुझे दिखाई देती है वो है कम्युनिकेशन। ज़िंदगी में हर लम्हा हमारा वास्ता कम्युनिकेशन से पड़ता है, चाहे वो आपकी एजुकेशनल लाइफ है, चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ है, चाहे वो प्रोफेशनल लाइफ है, कोई भी है, उसमें कम्युनिकेशन जो है आपकी वो इंतहाई इम्पॉर्टेंट है। कम्युनिकेशन में एक बात का जिक्र करूँगा कि अक्सर औक़ात ये होता है कि हमसे जब कोई सवाल किया जाता है या जब कोई मामला दरपेश होता है तो हम अपना इमीडिएट रिस्पॉन्स उस पर देते हैं, और उस इमीडिएट रिस्पॉन्स देने के बाद हम अपनी राय को अपनी अना का मसला बना लेते हैं और उससे स्टिक करते हैं। हमें किसी भी चीज़ का रिस्पॉन्स करने में थोड़ा सा टाइम लेना चाहिए
اور اپنی رائے سے رجوع کر لینے میں بھی ہمیں ہچکچانا نہیں چاہیے. جب ہم پرائمری میں تھے تو ہماری رائے کچھ اور تھی، جب ہم بڑے ہوئے تو ہماری رائے کچھ اور تھی، آج ہماری رائے کچھ اور ہے. تو گزرتے وقت کے ساتھ رائے تبدیل ہوتی ہے، رائے سے رجوع کر لینا بھی کوئی اس میں حرج نہیں ہوتا. تو کمیونیکیشن میں یہ ایک چیز میں نے کہی کہ وہ آپ کو امیڈیٹ رسپانس کرنے سے تھوڑا سا آپ کو پرہیز کرنا چاہیے. اس کے علاوہ بھی کمیونیکیشن میں بہت کچھ ہے جو آپ کے اپنے ارد گرد کے ساتھ تعلق میں، آپ کے جو مسائل کو بہتر کرنے میں، آگے بڑھنے کی راہ نکالنے میں وہ بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے. ایسے پوری دنیا گھومتے ہیں، جگہ جگہ جاتے ہیں، بہت سے لوگوں سے ملتے ہیں. سم ٹائم بہت سی ایسی چیزیں دیکھتے ہوں گے، دل گھبراتا ہوگا. کبھی ایسی کوئی چیز دیکھی جس سے واقعی آپ ٹوٹے اندر سے، یعنی کیا دیکھا میں نے؟ میرا خیال ہے کہ نا ایسی چیزیں دیکھنے سے پرہیز کرنے کی کوشش کرتے ہیں. دنیا میں بہت کچھ ہے، دنیا میں اچھائی بھی بہت ہے، برائی بھی ہے، میرے خیال میں کم ہے. اگر ہم برائی کو دیکھتے ہیں تو ہمارے اندر وہ چیزیں وہ ہمیں مایوس کرتی ہیں، ہمیں اس دنیا سے مایوس کرتی ہیں، اپنے آپ سے مایوس کرتی ہیں. تو بری چیزوں کو دیکھنے کی کوشش وہ کم کی ہے، اچھی چیزوں کو دیکھنے کی کوشش زیادہ کی ہے. ٹھیک ہے سر، ابھی آخری 2 کویسچن. یقین کریں باتیں بہت سی کویسچن ہیں، لیکن آف کورس شو کا ٹائم بھی ہے، آپ کا قیمتی ٹائم بھی ہے. ہماری یہ جو یوتھ ہے یہ آپ کو دیکھ رہی ہے، اس کو کیا کہنا چاہیے؟ ہمارے کریئر میں 60% حصہ ہمارے ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ، ڈگری اس کا ہوتا ہے، اس کے درمیان ہم نے جو کچھ لرن کیا ہوتا ہے اس کا ہوتا ہے. اور 40% حصہ ہمارے ڈگری لینے کے بعد جب ہم اپنا کریئر سٹارٹ کرتے ہیں تو انیشیل 3 to 4 ایئرس کے یا 2 to 3 ایئرس کے جو آپ کے فیصلے ہیں وہ آپ کا پورا کریئر بناتے ہیں. تو اس وقت میں جو فیصلے کریں، جو کچھ دیکھیں، جہاں جاب کریں، جہاں انٹرنشپ کریں، وہ بڑے سوچ سمجھ کر کریں. تو یہ چیز آپ کی اگلی تمام عمر اس ڈگریز کے سہارے اور اس ارلی 2 to 3 ایئرس کے جو ڈیسیژنز ہیں ان کے سہارے چل رہی ہوتی ہے. تو اس وقت کافی احتیاط کی کافی آپ کو ضرورت ہوتی ہے. آخری کویسچن، مجھے کیا ایڈوائز کریں گے؟ آپ ماشاءاللہ مجھے دیکھ کر، آپ سے مل کر خوشی ہوئی تھی. آپ نے جو باتیں آپ ابھی کر رہے تھے وہ میں دیکھ رہا تھا کہ وہ آپ پر ایک موٹیویٹڈ اور ایک ہنستا کھیلتا چہرہ لیے اور ایک اچھا سکل سیٹ لیے، ایک جو ماڈل ینگ مین ہوتا ہے اس کا پورا آپ ایک نمونہ ہیں. تو وہ کیپ گوئنگ، آپ صحیح راہ پر ہیں، بس اسی راہ پر چلتے رہیں، 360 کرنا کریں. اور یہ ماشاءاللہ آپ سے متعلق، آپ سے مل کے باتیں کر کے یقین کریں بڑا مزہ آیا. ناظرین، امید ہے آپ کو بھی بہت مزہ آیا ہوگا. اور وہ سب لوگ جو اس ملک کا مستقبل طریق دیکھ رہے ہیں، یقین کریں حماد حسیب راؤ جیسے انسان اگر اس دھرتی میں موجود ہیں تو دیکھیں ذرا، ہسٹری گواہ ہے، پتہ نہیں کتنے معاملات ہوئے، ہر مشکل حالات میں یہ ملک کھڑا رہا اور انشاءاللہ تا قیامت یہ آگے کبھی کھڑا رہے گا. ملتے ہیں باتیں من کی سیزن 3 کے 4th ایپیسوڈ میں ایک اور ایکسائٹنگ مزیدار گیسٹ کے ساتھ، اور ان سے کریں گے باتیں من کی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.